जायटेक्स में पाकिस्तान को टेक्स डेस्टिनेशंस का अवार्ड मिला था और पाकिस्तान के जो स्टॉल्स थे और कंपनीज थी वो बिल्कुल सेंट्रल प्लेटफॉर्म पे थी। मुत्तहदा अरब इमारात एक पाकिस्तान की पहला स्टेपिंग स्टोन है। इसके बाद पाकिस्तान की जो बड़ी मार्केट्स हैं वो यूरोप और अमेरिका में है। यूएई जदीद तर्ज जिंदगी के साथ साथ दुनिया भर के लिए मौशी हब बनता जा रहा है और अपनी बेहतरीन पॉलिसियों और इंतजामात के बायस दुनिया को अपनी तरफ मुतवज्जे कर रहा है। इस वक्त दुनिया भर की कारोबारी शख्सियात और कंपनियों का रुझान यूएई की तरफ है। ये किसी भी शोबे के माहिरीन सरमायाकारों और कंपनियों को मुहैया करने में अहम किरदार अदा कर रहा है। मुत्तहदा अरब अमारात के पाकिस्तान के साथ बरादराना ताल्लुकात के साथ साथ आईटी, मसनूई ज़हानत, हेल्थ केयर और ग़िज़ाई अजनास समेत अहम शोबों से मुतालिक होने वाली एग्जीबिशंस और आलमी इवेंट्स पाकिस्तान की मसनूआत दुनिया तक पहुँचाने में एक अहम ज़रिया साबित हो रहा है, जो कि पाकिस्तान की बरामदात में बड़े इजाफे का सबब बन रहा है। अक्टूबर में मशरिक़ वस्ता, शुमाली अफ्रीका और जनूबी एशिया का सबसे बड़ा टेक्नोलॉजी इवेंट गिटेक्स ग्लोबल में पाकिस्तान को आलमी टेक डेस्टिनेशन के एजाज़ से नवाजा गया। आइंदा दिनों में दुबई में खत्ते की सबसे बड़ी गल्फ फूड नुमाइश होने जा रही है, जिसमें पाकिस्तान की फूड इंडस्ट्री से वाबस्ता दर्जनों कंपनियां शिरकत कर रही हैं। इसी पर बात करने के लिए हमें ज्वाइन किया है मुत्तहदा अरब अमारात में तैनात पाकिस्तानी सफ़ीर फैसल नियाज तिरमिज़ी साहब ने। फैसल साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। सबसे पहले तो हम आपसे ये जानना चाहेंगे कि जिटेक्स ग्लोबल इवेंट में पाकिस्तान को आलमी टेक डेस्टिनेशन का एजाज़ हासिल हुआ है। इस एजाज़ के बारे में ज़रा बताइएगा, ये क्या है और इसका आलमी सतह पर पाकिस्तान को क्या फ़ायदा हो सकता है? शुक्रिया जी, बहुत बहुत। जैसा आपको मालूम है कि पाकिस्तान की टोटल जो एक्सपोर्ट्स हैं आईटी की वो $3.5 अरब थी लास्ट ईयर, और उसमें सबसे बड़ा जो हमारा डेस्टिनेशन थी वो यूएस था, फिर बरतानिया था और तीसरे नंबर पे मुत्तहदा अरब इमारात था। तो जायटेक्स में पाकिस्तान को टेक डेस्टिनेशंस का अवार्ड मिला था और पाकिस्तान के जो स्टॉल्स थे और कंपनीज थी वो बिल्कुल सेंट्रल प्लेटफॉर्म पे थी। क्योंकि मेरा हमेशा से ये है कि मुल्क तरक्की करते हैं अपनी नॉलेज से, और जो पाकिस्तान का जो पोटेंशियल है वो 3.5 अरब से बहुत ज़्यादा है। कोई 300 मिलियन डॉलर्स हम सिर्फ यहाँ पे मुत्तहदा अरब अमारात में एक्सपोर्ट करते हैं, और पाकिस्तान के टेक्नोलॉजी की, पाकिस्तानी कंपनीज की, पाकिस्तानी स्टार्टअप्स की, पाकिस्तानी बैक ऑफिस सपोर्ट की बहुत यहाँ पे मांग बढ़ी है। बहुत से यहाँ पे बैंक्स हैं, बड़ी बड़ी कंपनीज हैं, जैसे इत्तिसालात है, रासल खैमा बैंक है, बैंक मशरिक है, उन्होंने अपने बैक ऑफिस सपोर्ट्स पाकिस्तान में लगे। तो वहाँ पे मौका मिला था पाकिस्तान को अपना टैलेंट एग्जिबिट करने का, और उनको मौका मिला था बाकी दुनिया की कंपनीज की जो पूरी दुनिया से आई हुई थी, अमेरिका से थी, जापान से थी, चीन से थी, तो उनके साथ, यूरोप से थी, कि उनके साथ कोलैबोरेट करें और पाकिस्तानी प्रोडक्ट्स को बढ़ाएं। बिल्कुल ठीक। फैसल साहब, इस हवाले से भी हमें बताइएगा कि जनवरी में दुबई में आला सतह का बिजनेस फोरम अरब हेल्थ का इनाकाद किया गया, जिसमें पाकिस्तानी कंपनियों के आलमी जो डिस्ट्रीब्यूटर्स हैं उनके साथ एमओयूज़ पर दस्तखत किए गए। ये एमओयूज़ पाकिस्तान के लिए कैसे सूदमंद साबित हो सकते हैं? बहुत ज़रूरी होता है जी, कि ज़ाहिर बात है यहाँ पे कारोबार के लिए आपकी एक मुफाहमत की याददाश्त पे आपको दस्तखत करने पड़ते हैं। तो पाकिस्तान ने इस लास्ट ग्लोबल आई में भी 4 किए थे, उससे पहले जायटेक्स ने कोई 14 एमओयू साइन किए थे, और उससे हमारी एक्सपोर्ट्स में इजाफा हुआ है। अगर आप ट्रेंड देखें पिछले चंद सालों में, तो बतदरीज इजाफा हो रहा है। और बस मैं हमेशा ये कहता हूँ कि मुत्तहदा अरब इमारात एक पाकिस्तान की पहला स्टेपिंग स्टोन है। इसके बाद पाकिस्तान की जो बड़ी मार्केट्स हैं वो यूरोप और अमेरिका में है, तो वहाँ हमने अपने टैलेंट को और अपनी स्किल्स को हमने मुतारिफ कराना है। तो इनसे बड़ा फ़ायदा हुआ है, और हर साल हम देखते हैं कि हमारी जो प्रेजेंस है इन एग्जीबिशंस में, उस बात में बेहतरी हो रही है और इजाफा हो रहा है। सही। अच्छा फैसल साहब, आइंदा दिनों में दुबई में खित्ते की सबसे बड़ी गल्फ फूड नुमाइश होने जा रही है, जिसमें पाकिस्तान की फूड इंडस्ट्री से वाबस्ता दर्जनों कंपनियां भी शिरकत कर रही हैं।
یہ نمائش کب شروع ہوگی اور پاکستانی مصنوعات کے فروغ میں کتنی مؤثر ثابت ہو سکیں گی؟ گلف فوڈ جی دنیا کا میرا خیال سے پہلا یا دوسرا سب سے بڑا فوڈ ایگزیبیشن ہوتا ہے جو 17 سے 21 تاریخ کو دبئی میں شروع ہو رہا ہے، اور پاکستان کی 40 سے زیادہ کمپنیز اس میں شامل ہو رہی ہیں۔ جیسا کہ آپ کو معلوم ہے کہ متحدہ عرب امارات میں پاکستان کا جو میجر ایکسپورٹ ہوتا ہے وہ چاول کا ہوتا ہے، وہ گوشت کا ہوتا ہے، وہ اب ملک ایک نئی پروڈکٹ ہماری جو بہت پاپولر ہو رہی ہے لوکل مارکیٹ میں بھی اور جی سی سی میں بھی، پاکستانی دودھ کمپیٹیٹو ہو گیا ہے، اصلی گھی ایک نئی پروڈکٹ آ گئی ہے۔ تو یہ ایک بہت بڑا موقع ہے کہ پاکستانی پروڈکٹس، کیونکہ آج کی دنیا آپ کو معلوم ہے برانڈز کی دنیا ہے۔ برانڈز اگر آپ کا اسٹیبلش ہو جائیں اور لوگوں پہ آپ پہ اعتماد ہو جائے تو وہ لوگ آپ کی پروڈکٹ زیادہ سے زیادہ لیتے ہیں۔ تو پاکستانی جو فوڈ پروڈکٹس ہیں سارے کی ساری نیچرل، جو ہمارے فوڈ پروڈکٹس ہیں وہ نیچرل ہربز، وہ بھی بہت زیادہ پاپولر ہو رہی ہیں۔ تو اس ایگزیبیشن میں انشاءاللہ بہت بڑی 40-42 پاکستانی کمپنیز آ رہی ہیں، اور پاکستان کا بہت بڑا ایک سٹال ہوتا ہے۔ اگر آپ آئیں تو لگتا ہے کہ آپ ایسا پاکستان میں آ گئے ہیں کہ ہر جو مین مینوفیکچر ہوتا ہے آپ کا، نیشنل فوڈ، شان مسالہ، احمد فوڈ، آپ نام لیں، ہمانی، ان سب کی یہاں پہ کمپنیز ہوتی ہیں، کرشی، ہمدرد، جو پاکستان میں ایکسپورٹ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں آپ، اور ہم ویسے بھی یہ دیکھ سکتے ہیں کہ پاکستان اور یو اے ای کے درمیان برادرانہ تعلقات اور بہترین شراکت داری ہے۔ حالیہ دنوں میں وزیر اعظم شہباز شریف نے 2 روزہ دورے بھی کیا وہاں پر، اور اس دورے کے دوران دونوں ملکوں کے درمیان جو دو طرفہ تعلقات میں جو پیش رفت ہوئی ہے اس حوالے سے ہمیں آگاہ کیجیے۔ نہیں جی سوری، آپ کی وائس ڈسٹورشن ہے، کلیئر نہیں ہو رہی۔ ٹھیک ہے، میں دہرا دیتی ہوں اپنا سوال۔ ہم یہ دیکھ سکتے ہیں کہ پاکستان اور یو اے ای کے درمیان برادرانہ تعلقات اور بہترین شراکت داری ہے۔ حالیہ دنوں میں وزیر اعظم شہباز شریف نے 2 روزہ دورہ بھی کیا، اور اس دورے کے دوران دونوں ملکوں کے درمیان 2 طرفہ تعلقات میں جو پیش رفت ہوئی ہے اس حوالے سے ہمیں آگاہ کیجیے۔ کیا آپ ہمیں سن پا رہے ہیں فیصل صاحب؟ بہت زبردست وزٹ۔ اگر آپ ورلڈ گورنمنٹ سمٹ کی، ابھی سوری آپ کی ڈسٹورشن تھی پر میں سمجھ گیا آپ ورلڈ گورنمنٹ سمٹ کے متعلق مجھ سے پوچھ رہی تھی جی۔ بہت ہی کامیاب تھا، جس میں تقریباً 30 صدور وزرائے اعظم، کمپنیز ہیڈز، انٹرنیشنل آرگنائزیشن کے ہیڈز آئے، اور پرائم منسٹر کا بڑا وہ مختصر دورہ تھا کہ ایک شام کو آئے اور اگلی دوپہر کو چلے گئے، پر اس میں ان کی لا تعداد میٹنگز ہوئی، کمیونٹی سے انگیجمنٹ ہوئی، جہاں پہ کوئی 72 پاکستانی بزنسز جو بڑے بڑے ہمارے بزنسز ہیں ان سے ملاقات ہوئی۔ اس کے بعد جو آف کورس سب سے بڑی ہائی لائٹ تھی اس بجٹ کی، وہ ان کی ملاقات تھی متحدہ عرب امارات کے صدر جناب محمد بن زائد ال نہیان سے، اور وزیر اعظم محمد بن راشد ال مکتوم سے، اور اس کے علاوہ اور وہ بڑی کامیاب تھی کیونکہ متحدہ عرب امارات میں جیسا آپ کو معلوم ہے پاکستان کی 18 لاکھ کی یہاں پہ ہمارے نفوس رہتے ہیں۔ یہ ہمارا بزنس ڈیسٹینیشن ہے اور ریمیٹنس کا ڈیسٹینیشن ہے۔ تقریباً 6-6.5 ارب ڈالر ہر سال یہاں سے پاکستان ریمٹ ہوتا ہے، اور اس میں پچھلے 6 مہینے میں کوئی 30% اضافہ ہوا ہے ریمیٹنس میں یہاں پہ۔ بہت اچھی ملاقات تھی۔ صدر متحدہ عرب امارات اور وزیر اعظم دونوں نے پاکستان کے ساتھ اپنے قریبی اور بالکل بڑا کامیاب دورہ تھا، اور بڑا مختصر دورہ تھا لیکن بڑا بھرپور، بڑی میٹنگز اس میں ہوئی۔ بہت شکریہ فیصل نیاز ترمیسی صاحب آپ کے وقت کا۔